हमारे चैनल में खुश आमदीद। चलें शुरू करते हैं आज की कहानी। शादी की पहली रात सास ने कमरे के दरमियान एक बड़ा सा दूध का मटका रख दिया और बोली, जब तक इस मटके का दूध सुरख नहीं हो जाता मेरा शौहर मेरे करीब नहीं आएगा। मुझे बहुत अजीब लगा, भला दूध कैसे सुरख हो सकता है, जबकि शौहर को कोई एतराज न था। दिन गुजरने लगे और कमरे में दूध सड़ने लगा। जब कुछ सोचते हुए मैंने लाल लिपस्टिक दूध में मिला दी और उसे ढक दिया। जब रात सास चेक करने आई तो उसकी चीखें निकल गईं। मैंने भी जल्दी में मटके में झांका तो रूह तक लरस गई कि अंदर का दूध स्याह था और इसमें मेरे शौहर के। मेरा नाम उल्फत है। ये वाकया उस वक्त का है जब मेरी शादी हुई थी। इस बात को काफी साल गुजर चुके हैं। अगर यूं कहा जाए कि ये पुराने वक्तों की बात है तो गलत नहीं होगा। पुराने वक्तों में लड़कियों की शादियां बहुत जल्दी कर दी जाती थीं, क्योंकि पढ़ाई वगैरह का इतना खास ख्याल नहीं रखा जाता था और जैसे ही लड़की घर संभालने के काबिल होती उसकी शादी कर दी जाती। बहुत कम लोग ऐसे होते जो अपनी बहन और बेटी की पढ़ाई पर ज्यादा तवज्जो देते थे और ये सोचते थे कि जब तक वो किसी काबिल नहीं हो जाती, समझदार नहीं हो जाती, उनकी शादी नहीं करनी। लेकिन मेरा ताल्लुक ऐसे घर से था जहां पर इस चीज को इतना ज्यादा नहीं देखा जाता था, और इसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि हम 8 बहनें थीं और एक भाई था जो सबसे छोटा था। हमारा ताल्लुक एक गांव से था। हम सब बहन भाई वहीं पर पले बड़े थे और मेरी सब बहनों की शादी भी गांव में हुई थी। हम लोग अपने खानदान में शादियां करते थे। बहुत कम ऐसी शादियां थीं जो हमारे खानदान से बाहर की गई थीं, वो भी किसी मजबूरी के तहत। मुझसे बड़ी मेरी 5 बहनों की शादियां हो चुकी थीं और इन 5 के बाद मेरी बारी थी। अब्बा बहुत जल्द अज जल्द कोई मुनासिब रिश्ता देखकर मेरी शादी कर देना चाहते थे, क्योंकि उनके सर पर बेटियों का बोझ था और इनको जल्द अज जल्द इन्हें अपने घर का करना था। हमारे खानदान वाले सब लोग अब्बा को इस बात का एहसास दिलाया करते कि वो 8 बेटियों के बाप हैं और इन पर बहुत जिम्मेदारी है। यही वजह थी कि इस वजह से मेरे अब्बा बीमार रहने लगे थे। जैसे तैसे करके उन्होंने अपनी 5 बेटियों को अपने घर का कर दिया और अब मेरे बाद सिर्फ मेरी 2 छोटी बहनें ही बाकी थी। अब्बा इस बात से काफ़ी मुतमईन और पुरसुकून रहने लगे। इंसान जब अपना फ़र्ज़ अदा कर लेता है तो वो काफ़ी मुतमईन और पुरसुकून हो जाता है। इस बात का अंदाज़ा मुझे अपने अब्बा को देखकर अच्छी तरह से हो जाया करता था। आज से पहले मुझे कभी जिम्मेदारी और सुकून का मतलब समझ नहीं आया था, लेकिन आज जब मैंने अपने अब्बा को अपनी जिम्मेदारी पूरी करके पुरसुकून देखती तो मुझे इस बात का एहसास होता कि असल सुकून ज़िंदगी में कब और कैसे आता है और इसकी वजह क्या होती है। जब इंसान अपने से जुड़े लोगों के फ़र्ज़ पूरे करता है या उनकी जिम्मेदारी पूरी करता है तो वो दरअसल इसका असल सुकून होता है। जिम्मेदारियों का बोझ होता है जो हमें पुरसुकून रहने नहीं देता। अम्मा अब्बा ने खानदान में 1-2 रिश्ते मेरे लिए देखे थे, लेकिन वहाँ पर बात न बनी, इसलिए अम्मा अब्बा ने मेरा रिश्ता खानदान से बाहर देखना शुरू कर दिया। इस वक्त कोई नौकरियाँ या डिग्रियाँ नहीं देखी जाती थी, बस ये देखा जाता था कि लड़का 2 वक्त की रोटी कमा लेता हो और मुनासिब सा घर बार हो। यही देखकर इस वक्त में शादियाँ की जाती थीं और इसी वजह से शायद इस वक्त बहुत सी लड़कियां जल्द ही अपने घरों की हो जाया करती थीं और आज के दौर की तरह रिश्ते में इतनी मुश्किलात खड़ी नहीं होती थीं। मेरी अपनी जाति कोई पसंद नहीं थी, जो अब्बा और अम्मा की मर्जी थी वही मेरे लिए ठीक था। इस वक्त मेरी उम्र 20 साल थी, जबकि मेरी अम्मा अब्बा ने एक मुनासिब रिश्ता देखकर मेरी शादी तय कर दी थी। क्योंकि हम गाँव में रहते थे, लेकिन जिस जगह मेरा रिश्ता किया वो लोग शहर में रहते थे। मेरी बहनें और अम्मा इस बात पर बहुत खुश थे कि मैं शादी करके शहर चली जाऊंगी, वरना इससे पहले मेरी सब बहनों की शादियां गांव में ही हुई थीं। मेरा रंग साफ था, शक्लो सूरत में भी सब मुझे खूबसूरत कहते थे कि शायद यही वजह थी कि मेरा रिश्ता शहर में हो गया था। लेकिन मेरा दिल इस रिश्ते के लिए मुतमईन नहीं था। मैं आज से पहले शहर बहुत कम गई थी। मेरी अपनी बहनों की शादी के मौका पर भी हम शादी की खरीदारी के लिए शहर जाया करते थे और इसके अलावा कभी वहां जाकर रहने का इत्तेफाक नहीं हुआ था, क्योंकि हमारे सारे खानदान वाले गांव में ही रहते थे। मुझे शहर की ज़िंदगी का कुछ पता नहीं था कि वहां के लोग कैसे रहते हैं, क्योंकि मैं बचपन से ही गांव में रही थी, इसलिए मुझे गांव ही पसंद था। मैं चाहती थी कि अब्बा मेरी शादी भी गांव में करते, लेकिन अब जब उन्होंने शहर में रिश्ता कर दिया था तो मेरी बहनों ने मुझे बहुत समझाया और कहा था कि ये मेरे लिए बहुत अच्छा है, इससे मेरी ज़िंदगी बहुत अच्छी हो जाएगी, मैं वहाँ जाकर खुश रहूँगी और मेरी ज़िंदगी संवर जाएगी। यही मेरी बहनों का कहना था कि शहर जाकर मैं अपनी ज़िंदगी संवार लूँगी। ज़िंदगी संवारना या ना संवारना इस चीज़ से मुझे कुछ लेना देना नहीं था, लेकिन मैं इस रिश्ते पर इसलिए राज़ी हो गई क्योंकि मेरे माँ बाप की रजामंदी इसी में थी और मैं चाहकर उनको इनकार नहीं करना चाहती थी और इनकार की कोई वजह बनती भी नहीं थी, क्योंकि वो रिश्ता हर लिहाज से अच्छा था।
وجہ صرف یہ تھی کہ شہر میں جا کر رہنا میرے لیے مشکل تھا۔ میرے ماں باپ گاؤں میں رہتے تھے اور مجھے بھی یہاں رہنے کی عادت تھی، اس لیے مجھے وہاں جا کر رہنا تھوڑا سا مشکل لگ رہا تھا اور شاید کہیں نہ کہیں مجھے اس بات سے ڈر بھی لگ رہا تھا۔ لیکن اماں کا کہنا تھا کہ وہ میری شادی شہر میں کرے یا گاؤں میں، ایک نہ ایک دن مجھے اپنا گھر تو چھوڑنا ہی ہے۔ میں شادی کے بعد ان کے ساتھ تو نہیں رہ سکتی، مجھے اپنا گھر بار چھوڑ کر ہر حال میں جانا ہی ہے۔ تو ایسے میں کہیں بھی جاؤں، یہاں سے دور جاؤں، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اماں کی بات ٹھیک بھی تھی۔ اماں کا کہنا تھا کہ مجھے زیادہ فکر کرنے کی ضرورت نہیں، میرا جب دل کرے گا میں ملنے آ سکتی ہوں اور اماں ابا بھی مجھ سے ملنے آتے رہیں گے، ایسے میں میرا وہاں پر دل لگ جائے گا۔ ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اگر ایک بار شہر میں میرا دل لگ گیا تو پھر میں گاؤں آنے کا کبھی سوچوں گی بھی نہیں۔ اور یہ بات کر کے وہ مسکرانے لگتے تھیں اور ان کے ساتھ میں بھی ہلکا سا مسکرا دیا کرتی۔ میرے لیے میرے ماں باپ کی خوشی سے بڑھ کر کچھ نہیں تھا اور یہی وجہ تھی کہ میں نے اس رشتے کے لیے خوشی خوشی ہاں کر دی۔ وہ بات الگ تھی کہ ان سب سے دور جانے کا تصور ہی مجھے پریشان کر دیتا تھا۔ انسان ساری زندگی جن لوگوں کے ساتھ گزارتا ہے انہیں اتنی آسانی سے چھوڑ دینا ہمارے لیے مشکل ہوتا ہے، لیکن پھر بھی ہمیں یہ سب کرنا پڑتا ہے کیونکہ یہ دنیا کی رسم ہے اور رسم ہر حال میں نبھانی پڑتی ہے۔ بات طے ہو گئی تھی اور شادی کے سارے معاملات طے پا گئے تھے۔ میری ساس جو کہ تاریخ طے کرنے آئی تھیں، ان کے ساتھ ان کی بیٹی بھی تھی اور وہ دونوں اپنے حلیے سے ہی گاؤں کی کہیں سے نہیں لگتی تھیں۔ ان کا لباس اور ان کا حلیہ بتا رہا تھا کہ وہ شہر کی ہیں۔ ان کو دیکھ کر کہیں نہ کہیں مجھے اپنا آپ بہت کم لگا۔ مجھے یہی لگا تھا کیا میں ایسے لوگوں کے ساتھ آسانی سے رہ پاؤں گی؟ وہ کافی بن ٹھن کر آئی تھیں۔ ایک تو موقع ایسا تھا اور دوسرا وہ مجھے کافی سلیقہ مند رکھ رکھاؤ والی معلوم ہوتی تھی۔ ایسا نہیں تھا کہ میری اماں نے ہمیں سلیقہ نہیں سکھایا تھا، میری اماں نے ہمیں ہر چیز سکھائی ہوئی تھی، بلکہ ہمارے خاندان میں اور گاؤں میں سب لوگ اس بات کی تعریف کیا کرتے تھے کہ بے شک میری ماں کی سب سے زیادہ بیٹیاں تھیں، لیکن انہوں نے سب کی تربیت بہت اچھے طریقے سے کی تھی۔ میں نے صرف اپنی نند اور ساس کو ہی دیکھا تھا۔ جس لڑکے سے میری شادی ہونے جا رہی تھی اسے میں نے ابھی تک نہیں دیکھا تھا اور نہ ہی کسی نے مجھے دکھانے کی زحمت کی تھی، مگر تاریخ طے ہونے کے بعد مجھے ایک تصویر دکھا دی گئی۔ تصویر میں وہ کافی اچھا لگ رہا تھا، دیکھنے میں خوبصورت تھا۔ میرے دل میں اس بات کی مجھے خوشی ہوئی تھی۔ میری بہنوں اور سہیلیوں نے جب تصویر دیکھی تو انہوں نے میری قسمت پر رشک کیا تھا کہ ایک تو میرا رشتہ شہر میں ہوا اور اوپر سے لڑکا بھی خوبصورت تھا۔ جو بھی دیکھتا یہ کہتا تھا کہ میری بہت اچھی قسمت ہے، میں اچھی قسمت لے کر آئی ہوں۔ اماں دل ہی دل میں میری نظر اتار دیتی اور میرے اچھے نصیب کی دعا کیا کرتی۔ شادی کے دن جیسے جیسے قریب آ رہے تھے ویسے ہی مجھے عجیب سا محسوس ہونے لگا۔ شاید یہ ماں باپ سے دور جانے کا ڈر تھا یا کوئی اور وجہ کہ میں پریشان رہنے لگی تھی۔ آج سے پہلے میں کبھی بھی اپنے ماں باپ اور بہن بھائیوں کے بغیر ایک دن نہیں رہی تھی، اور جب میں یہ سوچتی تھی تو مجھے ان کے بغیر رہ کر بہت دور جانا ہے، وہ بھی انجان لوگوں میں، تو یہ خیال ہی مجھے پریشان کرنے کے لیے کافی ہوتا۔ میرے ڈر، خوف اور پریشانی کو دیکھ کر اماں مجھے پیار سے سمجھایا کرتیں، ایک نہ ایک دن تو مجھے ان سب کو چھوڑ کر جانا ہی ہے، تو مجھے اپنے ساتھ اس گھر میں بٹھا کر نہیں رکھ سکتی۔ یہ کہنا تھا کہ سب کچھ اچھا ہی ہوگا، کچھ نہیں ہوگا۔ ان کی باتوں سے میرے اندر تھوڑا سا حوصلہ پیدا ہوتا اور میں خوش ہو جاتی تھی۔ وہ لوگ ہمارے لیے بالکل نئے اور انجان تھے۔ میرے ابا میرا رشتہ کبھی نہ کرتے اگر میری پھپھو نے بات نہ کی ہوتی۔ وہ میری پھپھو کے پہچاننے والے تھے۔ میری ساس میری پھپھو کی کوئی پرانی دوست تھیں اور انہوں نے مجھے پھپھو کے بیٹے کی شادی پر دیکھا تھا اور وہیں پر میں ان کو پسند آ گئی تھی۔ یہ میری پھپھو کا کہنا تھا اور انہوں نے میری پھپھو سے میرے رشتے کی بات کی تھی۔ جب انہوں نے یہ کہا تھا کہ وہ میرے ابا سے بات کر کے ان کو بتا دیں گی، پہلے تو ابا نے منع کر دیا تھا، لیکن بعد میں جب پھپھو نے ان کو سمجھایا کہ ان کا ایک ہی بیٹا ہے، شہر میں ان لوگوں کا اپنا گھر تھا، پھپھو کا کہنا تھا کہ یہ بہت ہی اچھا رشتہ ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمیں تو اس چیز پر شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم جیسے لوگوں کو اتنے اچھے لوگوں کا رشتہ مل رہا ہے۔ کچھ دن ابا نے سوچا تھا اور اماں سے مشورہ کیا تھا اور میری بہن سے بھی اس بارے میں مشورہ کیا اور پھر انہوں نے کچھ سوچتے ہوئے ہاں کر دی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ چلو، ان کی ایک بیٹی تو کسی خوشحال گھر میں جائے گی، اس کی زندگی اگر بن رہی ہے تو اس میں ان کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے۔ پھپھو کے کہنے پر ابا راضی ہو گئے تھے۔ ہمیں تو نہیں لگتا تھا کہ میری پھپھو کو ان کو اچھی طرح سے جانتی ہیں اور ان کے دیکھے بھالے لوگ ہیں، جبکہ پھپھو کا یہی کہنا تھا کہ وہ لوگ ان کے اپنے دیکھے بھالے ہیں اور وہ ان کو کافی عرصے سے جانتی ہیں۔ میری ساس میری پھپھو کی بہت پرانی دوست رہ چکی تھی۔ وہ جب بھی شہر جایا کرتی تھی تو ان سے ملنے ضرور جایا کرتی تھی۔ میری شادی ہو گئی تھی اور میں بیاہ کر اپنے گاؤں سے شہر اپنے سسرال آ گئی۔ دل میں کہیں بہت خوش بھی تھی
और एक नई जिंदगी शुरू होने लगी थी, और वो भी एक अच्छी जगह पर। लेकिन कहीं एक डर भी था कि वो लोग मेरे लिए बिल्कुल ही अनजान थे। मेरी पुप्पो का इनसे जैसा भी ताल्लुक रहा था, लेकिन मैं जिंदगी में कभी उनसे पहले नहीं मिली थी, और ऐसे लोगों के साथ रहना आसान काम नहीं होता जिनको हम पहले से कभी जानते ही ना हो। अम्मा की सारी कही हुई बातें मुझे अच्छी तरह से याद थीं कि मुझे इस घर में किस तरह रहना है। माँ का कहना था कि मुझे अपनी सास और शौहर की हर बात माननी है। वो जैसा मुझे करने को कहेंगे मुझे वही करना होगा, और ये बात मैंने अच्छी तरह से अपने पल्लू से बांध रखी थी। घर में मेरी सास और मेरा शौहर ही मौजूद होते, बाकी सब लोग मेहमान थे, अपने घरों को वापस चले गए थे। जबकि मेरी नंद एक थी जो शादीशुदा थी, वो शादी की वजह से ही घर में आई हुई थी। वो भी घर में मौजूद थी जबकि ससुर का इंतकाल हो गया था। हमारे घर के मुकाबले में यहाँ पर बहुत कम लोग थे, इसलिए मुझे घर खाली खाली सा मालूम होता। मेरी नंद ने लाकर मुझे कमरे में बिठा दिया, और फिर उसके बाद कुछ ही देर बाद मेरी सास कमरे में आई और वही सारी बातें मुझसे कहीं जो मेरी अम्मा ने कही थीं। उनका कहना था कि इस घर में सबसे ज्यादा उनकी बात मानी जाती है। उनका अपना बेटा उनकी कोई बात नहीं टालता, और इसीलिए मुझे भी उनकी हर बात माननी होगी, फिर ये घर कायम रहेगा। उनका कहना था कि वो मुझसे इस बात की उम्मीद रखती हैं कि जिस शौक और चाह से मुझे ब्याह कर लाई थी, मैं उनके म्यार पर पूरा उतरूंगी और कभी किसी मामले में उनसे सवाल जवाब नहीं करूंगी। जैसा वो कहेंगी मुझे वैसा ही करना होगा। मैंने उनकी बातें सारी सुन ली थीं, और मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे मैं किसी घर की बजाय किसी ऐसी जगह थी जहाँ पर बहुत सारी पाबंदियां लगने वाली थी मुझ पर। शायद ससुराल होता ही ऐसा था, इस बात का भी मुझे कुछ अंदाजा नहीं था। मुझे उनकी कुछ बातें बहुत अजीब लग रही थी, लेकिन इस वक्त तो ना तो मैं उनको कोई जवाब दे सकती थी और ना ही मेरी समझ में कुछ आ रहा था। इसलिए वो कहती जा रही थी और मैं वैसे ही मानती जा रही थी, और जी के अलावा मैंने कुछ नहीं कहा था। सारी बातें समझ आने के बाद मेरे कमरे से बाहर चली गई थीं, और फिर थोड़ी देर बाद वो दोबारा वापस आई। उन्हें देखकर मैंने यही सोचा कि शायद कोई बात ऐसी थी जो रह गई थी, जो मुझे दोबारा से बताने आई हैं। लेकिन उनके हाथ खाली नहीं थे, उनके हाथ में एक बड़ा सा मटका था। उन्होंने इसे कमरे के दरमियान में रख दिया। उस बड़े से मटके में दूध था। उन्होंने वो मटका शादी की पहली रात ही मेरे कमरे के दरमियान में ला कर रख दिया, और कहा था कि जब तक इस मटके में मौजूद दूध लाल नहीं हो जाता, तब तक मेरा शौहर मेरे करीब नहीं आएगा। इनकी इस बात से मैं काफ़ी हैरान हुई थी कि भला दूध कैसे लाल हो सकता था। जिस तरह वो शहर में रहती थी, मुझे लगता था कि वो कुछ पढ़ी लिखी मालूम होती थी। ऐसे में उनका इस किस्म की बात करना मुझे बहुत ही अजीब लगा था, जबकि मेरे शौहर को इनकी इस बात से कोई एतराज़ नहीं था, ना ही इनकी ये बात अजीब लगी थी। उन्होंने अपनी माँ की बात मान ली थी। मुझे ये बात अजीब लगी, लेकिन इस वक्त मैं ऐसा कह नहीं सकती थी, क्योंकि अभी इस घर में आए हुए मुझे कुछ ही घंटे गुजरे थे। अगर अभी से मैं इनकी बात रद्द करती या कोई सवाल करती, तो मुझे यकीन था कि मेरी ये हरकत उनको बहुत नागवार गुजरती। ऐसे मेरा खामोश हो जाना ही सबसे बेहतर था, और मैं इस मामले में खामोश रही। दिन इसी तरह गुजरने लगे, जबकि इस मटके में पड़ा दूध अभी तक लाल नहीं हुआ था, जबकि वो सड़ने लगा था। इस सब से क्या होना था, इस बात का मुझे कुछ पता नहीं था, ना इस दूध के लाल होने की मुझे कोई उम्मीद नजर आ रही थी। मैं यही सोच रही थी कि क्या किया जाए, इसका क्या हल निकाला जाए। इस तरह तो मटका न जाने और कितने दिन इसी तरह मेरे कमरे के दरमियान में पड़ा रहता। ये तो इसका कोई हल नहीं था। कुछ सोचते हुए मैंने अपना दिमाग चलाना शुरू किया। मैं शुरू से ही ऐसी थी, हर चीज़ का खुद से कोई ना कोई हल निकाल लिया करती थी। इस वक्त फ़ोन वगैरह कहाँ इतने ज़्यादा मौजूद होते थे। मेरे ससुराल में फ़ोन मौजूद था, लेकिन मेरे घर में मौजूद नहीं था। ऐसे में मैं अपने घर वालों से भी कोई बात नहीं कर सकती थी, और ना ही उन्हें ये सब बता सकती थी, और ना ही उनसे कोई मशवरा ले सकती थी। इसलिए जो भी करना था वो मुझे खुद ही करना था, और अपनी सोच से करना था। कुछ सोचते हुए मैंने इस दूध के मटके में लाल लिपस्टिक मिला दी और उसे ढक कर रख दिया। जब रात सास देखने के लिए आई तो उसकी चीख निकल गई। मैंने भी मटके के अंदर झांका तो मेरी रूह लरस गई, क्योंकि अंदर मौजूद दूध स्याह था, और इसमें मेरे शौहर के हाथ में पहनी हुई वही अंगूठी भी मौजूद थी जो शादी के वक्त मेरे माँ बाप ने उनको पहनाई थी। एक तो इस दूध का इस तरह से स्याह हो जाना, और दूसरा मेरे शौहर की अंगूठी इसमें से मिलना। ये दोनों बातें मेरे लिए खौफजदा करने वाली थीं। मैंने तो इस दूध में लाल रंग की लिपस्टिक मिलाई थी, तो इससे इस दूध का सुर्ख हो जाना चाहिए था, जबकि वो दूध बिल्कुल स्याह कैसे हो गया था,
یہ بات مجھے بالکل سمجھ نہیں آئی تھی۔ ڈر کے مارے میں فوراً سے پیچھے ہو گئی تھی اور میری ساس وہاں سے چیخیں مارتی ہوئی اس مٹکے کو اٹھا کر کمرے سے باہر لے گئی، اور باہر لے جا کر انہوں نے اس کا کیا کیا تھا، اس کے بعد انہوں نے میرے کمرے کو باہر سے کنڈی لگا دی تھی اور مجھے کمرے میں ہی بند کر دیا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ جب تک وہ نہیں چاہیں گی میں اس کمرے سے باہر نہیں نکل سکتی۔ وہ کیا کر رہی تھیں اور کیا کرنا چاہتی تھیں اس کا مجھے کچھ پتہ نہیں تھا، لیکن مجھے ان کی ساری حرکتوں سے اتنا اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ کچھ ایسا کر رہی تھیں جو کہ عام اور معمولی بات نہیں تھی۔ وہ شاید کوئی عمل وغیرہ کر رہی تھیں۔ مجھے اس بات کی کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ ایسے میں اپنے گھر بھی نہیں جا سکتی تھی۔ انہوں نے 2 دن مجھے اسی طرح کمرے میں بند رکھا۔ کھانا وہ مجھے دے جایا کرتی تھی۔ آج مجھے شدت سے احساس ہو رہا تھا کہ میں نے اس رشتے کے لیے ہاں کر کے بہت بڑی غلطی کر دی تھی۔ مجھے اپنی اماں ابا کے قریب ہی کہیں شادی کرنی چاہیے تھی۔ ان سے اتنا دور آ کر مجھے بھی احساس ہو رہا تھا کہ یہ کتنی بڑی غلطی ہو گئی تھی۔ 2 دن اسی طرح گزرے تھے۔ میری ساس سے مجھے کمرے سے باہر نہیں نکلنے دیا اور میرے شوہر کو بھی کمرے میں آنے نہیں دیا، اور نہ ہی وہ میری خبر لینے کمرے میں آیا تھا۔ یہ کیسی شادی تھی جس میں نہ میرے شوہر کو احساس تھا اور نہ ہی اس گھر والوں کو میری کوئی فکر تھی۔ 2 دن بعد میری ساس نے میرے کمرے کا دروازہ کھولا تھا اور ہاتھ سے پکڑ کر مجھے گھر سے باہر نکال دیا۔ اس کا کہنا تھا کہ اب اس گھر میں میرے لیے کوئی جگہ نہیں، مجھے اپنے گھر واپس چلے جانا چاہیے۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ مجھے اپنے گھر میں نہیں رکھ سکتی اور جلدی اپنے بیٹے سے کہہ کر مجھے طلاق دلوا دیں گی۔ ان کی طلاق والی بات سن کر میرے پیروں تلے سے زمین سچ میں نکل گئی۔ ابھی 2 دن پہلے میری شادی ہوئی تھی اور آج میری ساس طلاق کی بات کر رہی تھی۔ آخر ایسا میں نے کیا کر دیا تھا کہ جس کی اتنی بڑی سزا ملنے جا رہی تھی؟ میرے ابا جو کہ پہلے ہی بیمار تھے اور بیٹیوں کے بوجھ کی وجہ سے تھکے رہتے تھے، میں ان کے اوپر اور بوجھ نہیں ڈالنا چاہتی تھی۔ اگر یہ بات ان تک پہنچ جاتی تو وہ تو جیتے جی مر جاتے۔ میں نے اپنی ساس کی بہت منتیں کی تھی کہ وہ مجھے گھر سے نہ نکالے۔ وہ جیسا مجھے کرنے کو کہیں گی میں ویسا ہی کروں گی، لیکن اس کا کہنا تھا کہ یہ شادی اب کسی صورت بھی برقرار نہیں رہ سکتی اور وہ مجھے اپنے گھر میں اپنی بہو کے روپ میں کبھی بھی رکھنے پر راضی نہیں ہوں گی۔ ان کا کہنا تھا کہ میں کچھ بھی کر کے اس گھر میں نہیں رہ سکتی۔ میں حیران تھی کہ اتنی اچھی اور پیار کرنے والی خاتون وہ معلوم ہوتی تھیں، اچانک سے ان کا رویہ اتنا تلخ اور سخت کیسے ہو گیا تھا کہ مجھے شک ہونے لگا کہ کیا یہ وہی عورت تھی جو اپنی خوشی سے اپنی مرضی سے مجھے بیاہ کر اپنے گھر لے آئی تھی، اور آج وہی عورت مجھے گھر سے نکالنے پر تلی ہوئی تھی۔ اس نے مجھے گھر سے باہر نکال دیا اور دروازہ بند کر دیا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ یہیں قریب سے گاؤں کے لیے بس جائے گی، میں اس میں سوار ہو جاؤں اور اپنے گھر چلی جاؤں۔ اس سارے معاملے میں میرے شوہر نے ایک لفظ کچھ نہیں کہا تھا۔ وہ چپ چاپ اپنی ماں کو دیکھ رہا تھا۔ اس نے ایک بار بھی آگے بڑھ کر اپنی ماں کو نہیں روکا تھا کہ وہ مجھے گھر سے نہ نکالے۔ میں لوگوں کے رویوں پر حیران تھی کہ آخر میں نے ایسا کیا کر دیا تھا جو وہ لوگ مجھے اپنے گھر میں رکھنے کو تیار نہیں تھے۔ گھر واپس جانے کا میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ ابھی میری 2 بہنیں گھر میں بیاہنے والی موجود تھیں۔ ایسے میں اگر 2 دن کی دلہن اپنے گھر چلی جاتی تو میری باقی بہنوں کا کیا بنتا؟ ایسے میں کوئی بھی اچھا رشتہ ان کے لیے نہ آتا اور کوئی بھی ان سے شادی نہ کرتا۔ سب یہی کہتے کہ 2 دن بعد اگر مجھے طلاق ملی ہے تو اس میں کوئی نہ کوئی میری غلطی ہوگی، جبکہ ایسا کچھ نہیں تھا۔ اس سارے معاملے میں میری کوئی غلطی نہیں تھی، لیکن اس بات کا یقین میں کس کس کو دلاتی؟ کسی نے میری بات کا یقین نہیں کرنا تھا۔ پوری رات میں نے اسی طرح باہر گزاری تھی اور میں اپنے گھر واپس نہیں گئی تھی۔ اب میں جانا بھی نہیں چاہتی تھی۔ صبح ہونے پر جب میری ساس نے دروازہ کھولا تو وہ مجھے باہر دیکھ کر وہ چیخی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ میں اگر ساری زندگی بھی یہاں بیٹھی رہوں تو وہ مجھے اپنے گھر میں کبھی نہیں گھسنے دیں گی۔ میں نے ان سے اپنا قصور جاننا چاہا۔ میں نے ان سے یہی پوچھا تھا کہ آخر اس کی وجہ تو مجھے بتائیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اس شادی سے پہلے بھی ان کے بیٹے کی ایک شادی ہو چکی تھی۔ یہ بات میرے اوپر کسی دھماکے سے کم ثابت نہ ہوئی۔ ان لوگوں نے اتنا بڑا دھوکہ ہمارے ساتھ کیا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ پہلی بیوی سے میرے شوہر کی اولاد نہیں تھی، اس لیے انہوں نے اپنے بیٹے کی دوسری شادی کروائی کیونکہ ان کا ایک ہی بیٹا تھا اور انہیں اولاد کی ضرورت تھی۔ لیکن ان کا کہنا تھا کہ انہیں یہ بات شروع میں ہی پتہ چل چکی ہے کہ مجھ سے بھی ان کو اولاد نہیں ملے گی، اس لیے اب وہ مجھے طلاق دلوا کر اپنے بیٹے کی تیسری شادی کروائیں گی۔ میں اس بات پر حیران تھی کہ آخر اس بات کا پتہ انسان کو کیسے ہو سکتا ہے کہ مجھ سے ان کی بیٹے کی اولاد نہیں ہوگی، جب ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے اپنے بیٹے کی پہلی شادی جب کی تھی تو انہوں نے پورے 3 سال اولاد کا انتظار کیا، لیکن ان کے بیٹے کے ہاں اولاد نہیں ہوئی۔ اس کے بعد انہوں نے سوچ لیا تھا کہ اب وہ انتظار نہیں کریں گی اور اپنے بیٹے کی دوسری شادی جلد کروا دیں گی۔ انہوں نے کسی پیر سے بات کی تھی اور دوسری بار اتنا لمبا انتظار نہیں کرنا چاہتی تھی۔
वो चाहती थीं कि उन्हें शादी के शुरू में ही ये बात पता चल जाए कि क्या उससे उनको औलाद मिल सकती है या नहीं, और इसी चक्कर में उन्होंने ये सब किया था। उनका कहना था क्योंकि किसी पीर ने कहा था कि जब वो अपने बेटे की दूसरी शादी करेंगी तो उसी रात दूध का मटका कमरे के बीचों बीच रख दें। अगर तो इस मटके में मौजूद दूध लाल हो गया तो इसका मतलब ये है कि इस औरत से उनके बेटे की औलाद होगी, लेकिन अगर वो दूध स्याह हो गया तो इसका मतलब ये है कि इस औरत से भी इसके बेटे की औलाद नहीं होगी और इससे उनको लंबा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। उनका कहना था कि इस मटके का दूध लाल होने की बजाय स्याह हो गया था, इसीलिए ये बात साबित हो गई थी कि मुझसे भी उनके बेटे की औलाद नहीं हो सकती। इसीलिए उन्होंने मुझे घर से निकाला है और अब अपने बेटे की तीसरी शादी करेंगी। वो शहर में रहने के बावजूद भी इस किस्म की बातें कर रही थी। मुझे ये बात बहुत ही अजीब लगी थी। मैं तो इनको एक बाशऊर और सुलझी हुई खातून समझती थी, लेकिन उनकी गुफ्तगू सुनकर मुझे अंदाजा हुआ था कि वो किस किस्म की सोच रखती थी। मगर फिर भी मुझे इस वक्त उनके सामने झुकना पड़ा था और मैंने हाथ जोड़कर इल्तिजा की थी कि वो मुझे घर से ना निकालें जब तक मेरी 2 छोटी बहनों की शादी नहीं हो जाती। तब तक मुझे अपने घर में रख लें, वो चाहें तो अपने बेटे की शादी करवा लें, मुझे इस बात पर भी कोई एतराज़ नहीं होगा, लेकिन मुझे इस घर में रहने की इजाज़त दे दें। मैंने उनसे कहा था कि मैं किसी से कोई बात नहीं करूंगी और किसी को कुछ नहीं बताऊंगी। अभी बहुत सोचने के बाद मेरी सास मुझे घर में रखने के लिए तैयार हो गई थी, लेकिन उनका ये कहना था कि मैं किसी भी मामलात में कोई दखल अंदाजी नहीं करूंगी। वो जल्द ही अपने बेटे की तीसरी शादी भी करवा रही हैं। मैं खामोश हो गई। फिर उन्होंने मुझे घर में रहने की जगह भी दे दी थी। मैं घर का सारा काम किया करती थी तो मुझे 2 वक्त का खाना मिल जाया करता। शादी के बाद अम्मा अब्बा से मेरी एक बार बात हुई थी और मैंने उनसे ये कहा था कि मैं अपने घर में बहुत खुश हूँ और यही वजह थी कि वो मुझसे कभी कभार मिलने आते थे। मेरी सास अपनी बात की बिल्कुल पक्की साबित हुई थी। उसने मेरे शौहर की तीसरी शादी करवा दी थी। इस सारे मामले में मैं खामोश रही थी। मैं कुछ बोल भी नहीं सकती थी। मेरे शौहर ने तीसरी शादी कर ली थी। उन्होंने वही किया था जो मेरे साथ किया था। उन्होंने मेरे शौहर को कमरे में जाने नहीं दिया। कमरे के बीचों बीच एक मटका रख दिया था जिसमें दूध था। उन्होंने ये देखना था कि जब ये दूध लाल होगा तो ही वो अपने बेटे को जाने देंगी, लेकिन इस बार भी वो दूध लाल होने की बजाय स्याह हो गया था। मेरी सास की आंखें हैरत से फैल गईं और उन्होंने 1 सेकंड से पहले अपने बेटे की तीसरी बीवी को भी घर से निकाल बाहर किया था। ये सारा मंजर मैंने अपनी आंखों से देखा था। वो मेरी तरह मजबूर नहीं थी, इसलिए अपने घर वापस चली गई थी। जब मेरी सास का कहना था कि वो अपने बेटे की चौथी शादी करवाना चाहती हैं। इस सारे मामले को देखते हुए मैंने ये सवाल किया था कि अगर चौथी मर्तबा भी ऐसा ही हुआ तो क्या करेंगी। तो उनका ये कहना था कि वो अपने बेटे की 5वीं शादी करवा देंगी। उनका कहना था कि उनको औलाद चाहिए और इसके लिए वो अपने बेटे की जितनी शादियां करवानी पड़ी वो पीछे नहीं हटेंगे। इसी तरह करते करते बात चौथी शादी पर आ गई। मुझे सारे मामले में कुछ ना कुछ गड़बड़ जरूर लगती थी, इसलिए मैंने अपने शौहर और सास पर नजर रखना शुरू कर दी। जब मेरे शौहर की चौथी शादी हुई मेरी सास ने वही सब कुछ किया था। इस बार मेरी नज़र सबसे ज़्यादा मेरे शौहर पर थी क्योंकि मुझे उस पर सबसे ज़्यादा शक था। मुझे ऐसा लगता था कि सारे मामले में कहीं ना कहीं सबसे ज़्यादा हाथ उसी का था और ऐसा ही हुआ था। मैंने अपने शौहर को रंगे हाथों पकड़ लिया था जो कि इस दूध वाले मटके में काले रंग की कोई चीज़ मिला रहा था और साथ में अपने इर्द गिर्द देख रहा था कि कोई उसे देख तो नहीं रहा, लेकिन खिड़की के पीछे छुपकर मैं ये सब कुछ देख रही थी। इसका मतलब ये था कि वो खुद ब खुद स्याह नहीं होता, इसके पीछे मेरे शौहर का हाथ था। ये बात मुझे उसी वक्त समझ जानी चाहिए थी जब मेरी बारी में इस दूध में से मेरे शौहर की वही अंगूठी निकली थी जो मेरे माँ बाप ने उसे पहनाई थी, लेकिन मैंने उसको इस बात पर ध्यान नहीं दिया और इस बात को नज़रअंदाज कर दिया था, जबकि ये बात ही सबसे ज़्यादा काबिल गौर थी। इसका मतलब ये था कि सारे मामले के पीछे मेरे शौहर का हाथ था, लेकिन उसने ऐसा क्यों किया था इसकी वजह भी वो खुद ही बता सकता था। मेरी सास ने जब देखा कि वो दूध काला हो गया था, इससे पहले कि वो मेरे शौहर की चौथी बीवी को घर से निकाल दे, मैंने उनको पूरा सच बता दिया। वो मेरी बात पर यकीन करने को बिल्कुल भी तैयार नहीं थी, इसलिए मैंने उनको वो वक्त याद दिलाया तो उस वक्त उनके बेटे की अंगूठी भी इसी मटके में से बरामद हुई थी। तो फिर जाकर उनको मेरी बात पर थोड़ा सा भरोसा हुआ और उन्होंने कहा था कि वो अपने बेटे की सितारा कशी करेंगी। उन्होंने मेरे शौहर से पूछा तो उन्होंने साफ इनकार कर दिया। जब मैं पीछे से बोल पड़ी कि मैंने इसे खुद इस मटके में कुछ मिलाते हुए देखा था, इसकी चोरी पकड़ी जा चुकी थी और वो शर्मिंदा हो गया था। उसका कहना था कि ये सब वही करता था। इसकी वजह ये थी कि उसे ये बात मालूम हो गई थी कि वो बाप नहीं बन सकता, लेकिन वो ये बात अपनी माँ के सामने कबूल नहीं करना चाहता था।
اس لیے ایسا کرتا تھا۔ اس کی ماں جو پیر وغیرہ پر بھروسہ کرتی تھی، اس بات کا اس نے فائدہ اٹھایا تھا۔ وہ اپنی ماں کے ساتھ ساتھ سب کو دھوکہ دے رہا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ ایسا اس لیے کرتا تھا کہ اس کی ماں اس کی بیوی کو پہلے ہی گھر سے نکال دے گی، اور یہ حقیقت کبھی اس کی ماں کے سامنے نہیں کھلے گی کہ اس کے اپنے بیٹے میں کمی ہے۔ یہ بات سن کر میری ساس وہیں پر بیٹھ گئی تھی۔ وہ جیسا سوچ اور سمجھ رہی تھی ایسا تو کچھ تھا ہی نہیں۔ میرے شوہر کی بیوی یہ بات جان کر اسے چھوڑ کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلی گئی۔ میری ساس اور شوہر دونوں نے مجھ سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی تھی۔ میری ساس کا کہنا تھا کہ اگر میں اپنے گھر واپس جانا چاہتی ہوں تو اس پر ان کو کوئی اعتراض نہیں، وہ مجھے میرے گھر بھیج دیں گے، لیکن اگر میں ان کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں تو اس بات پر بھی ان کی کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ وہ اپنی حرکت اور رویے پر شرمندہ تھی۔ میں نے ان کو دل سے معاف کر دیا تھا اور ان سے یہ وعدہ لیا تھا کہ آئندہ وہ پورا سچ جانے بغیر کچھ نہیں کریں گی۔ میرے شوہر کا بھی یہی کہنا تھا کہ وہ اپنی ساری زندگی میرے ساتھ گزارنا چاہتا ہے۔ میں نے اس کی بات مان لی تھی اور اس کا ساتھ نہیں چھوڑا تھا۔ ہم سب انسانوں میں کہیں نہ کہیں بہت ساری کمیاں ہوتی ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ کسی کی ایک کمی کی وجہ سے اسے چھوڑ دیا جائے۔ ماں باپ کو چاہیے کہ وہ اپنی اولاد میں اتنا حوصلہ ہمت پیدا کریں کہ وہ اپنی کمیوں کو قبول کر سکیں، بجائے اس کے کہ وہ ان کو دوسروں پر ڈال دیں۔ یہاں اگر کسی کی سب سے زیادہ غلطی تھی تو وہ میری ساس کی تھی، جنہوں نے اپنے بیٹے کو اپنی خواہش کے نیچے کہیں دبا دیا تھا کہ وہ کبھی ماں کو حقیقت بتا ہی نہ پایا۔ اپنے بچوں سے امید لگانا غلط بات نہیں، ان سے امیدیں لگائیں، لیکن کہیں نہ کہیں اس بات کا بھی خیال رکھیں کہ کیا وہ آپ کی امیدوں کو پورا کر سکتے ہیں یا نہیں، کہیں وہ آپ کی امیدوں کے نیچے دب تو نہیں گئے۔ اس بات کا سب سے زیادہ خیال رکھنا ضروری ہوتا ہے۔ اگر ہم اس کا خیال رکھیں تو ہمیں زندگی میں کبھی بھی اس قسم کے بڑے مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑے اور بہت سے لوگوں کی زندگی خراب ہونے سے بچ جائے۔ امید ہے آپ کو ہماری کہانی اچھی لگی ہوگی، تو ہمارے چینل کو لائک کیجئے اور بیل آئیکن کو لازمی کلک کیجئے تاکہ آپ کو ہماری اس طرح کی اچھی کہانیاں بر وقت ملتی رہیں۔